अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल-यौम यौमुस-सुलूस अरबा रजब अल्फ अरमामिया खम्सा और बैन हिजरी। आज मंगल का दिन है, जनवरी की 16 तारीख 2024। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह अहकाफ आयत नंबर 21 से इंशाअल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वस्कुर अखा आदिन, और याद करो आद के भाई को, यानी आद के भाई हजरत हूद अलैहिस्सलाम को। इस अनजरा कौमहू, जबकि उन्होंने डराया अपनी कौम को, बिल अहकाफी, अहकाफ में, वक़द खालती, और गुजर चुके, नुज़ुरु, डराने वाले, मिन बैनी यदैही, इससे पहले, व मिन खल्फिही, इसके और इसके बाद, अल्लाह ताबुदु, कि तुम इबादत ना करो, इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह के। इन्नी अखाफु अलैकुम, बेशक मैं डरता हूं तुम पर, अजाब यौमिन अजीम, बड़े दिन के अजाब से। और याद करो आद के भाई हजरत हूद अलैहिस्सलाम को, जब उन्होंने अपनी कौम को डराया आकाफ में, और उन्होंने कहा, और उनसे पहले भी उनके बाद भी बहुत सारे डराने वाले गुजर चुके। उन्होंने क्या कहा, अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह, कि तुम नहीं इबादत करो सिवाय अल्लाह के, यानी सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, और मैं डरता हूं तुम पर बड़े दिन के अजाब से। यानी जैसे कि पहले अंबिया, हर एक नबी और रसूल का काम यही होता था कि कौम को डराते थे। तो यहाँ पर अल्लाह ताला जो सो हजरत हूद अलैहिस्सलाम के बारे में जिक्र कर रहे हैं, जो कि आद के भाई है, यानी आज कौम आद जो है, उनके पास जो अल्लाह ताला ने हूद अलैहिस्सलाम को जो नबी और रसूल बना के भेजा था, उनके बारे में जिक्र कर रहे हैं कि उनको याद करो जब उन्होंने अपनी कौम को डराया था। और ये कि जो सो आखाफ, आखाफ के माने होते हैं एक रेतीला पहाड़ या एक ऊंची टीले का जैसा कोई जगह हो, उसको कहा जाता है। तो वहां पर ऊंचाई की जगह पर, वहां पर वो ठहर कर लोगों को डराया था। और उनसे पहले भी उनके बाद भी डराने वाले गुजर चुके। और सबका डराना क्या था, कि तुम अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत मत करो, और ये कि मैं तुम्हारे लिए बड़े दिन के अजाब से डरता हूं। यानी अगर तुम अल्लाह के अलावा की इबादत करना नहीं छोड़ोगे, तुम अल्लाह के साथ औरों की इबादत करते रहोगे, तो इस सूरत में मैं तुम्हारे लिए बड़े दिन के अजाब से डरता हूं। और बड़े दिन से अजाब क्या है, क़यामत का दिन है, क़यामत के दिन के अजाब से डरता हूं। तो पता क्या चला, पहली कौमों के अंदर भी अक्सर यही मामला हुआ करता था कि वो शिरक किया करते थे, अल्लाह के साथ साथ औरों की इबादत करते थे। तो तमाम अंबिया जितने भी आए, सबसे पहले उन्होंने अपनी कौम को यही हुक्म दिया कि ए लोगों, एक अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक मत करो। खालू, उन्होंने कहा, अजीतना, क्या तू हमारे पास आया है, लिताफिकना, कि हमें दूर कर दे, अन आलिहतिना, हमारे माबूदों से, हमारे इलाहों से। फातीना, बस तू ले आ हमारे पास, बिमा ताइदूना, जिससे तू हमें डराता है, इन कुंता मिनस सादिकीन, अगर तुम सच्चों में से है। देखें, जब हजरत हूद अलैहिस्सलाम ने जो सो अपनी कौम को डराया कि एक अल्लाह की इबादत करो, अल्लाह के अलावा की जिनकी तुम इबादत करते हो उनको छोड़ दो, तो कौम ने क्या कहा कि क्या तुम हमारे पास आए हो इस मकसद के लिए कि हमको हमारे माबूदों से दूर कर दें, और अगर ऐसा है तो तुम ले आओ उस अजाब को जिससे तुम हमको डराते हो। यानी जो तुम कहते हो कि बड़े दिन का अजाब आएगा, और ये कि अगर तुम अल्लाह की इबादत करो और दूसरों को इबादत से बाज नहीं आते, तो तुमको जो सजाओं मिलेगी, जो उन्होंने डराया। तो आगे से कौम ने ना सिर्फ ये कि उस पर डरा नहीं, बल्कि कहा कि क्या तुम हमको अपने माबूदों से दूर करना चाहते हो, हम तो हरगिज नहीं हटेंगे। और रही बात तुम्हारे जो अजाब का, जो तुम जिससे डराते हो, वो ले आकर दिखाओ हम पर, अगर तुम सच्चे हो। तो ये कितनी हठधर्मी की बात है कि इंसान तो करे गुनाह, उसके बाद अगर कोई उसको गुनाह से बचने के लिए उसको नसीहत करे, तो बजाय इसके कि उसकी नसीहत को कबूल करे, सामने से उसी को ललकार दे कि जा जा जो करता कर ले, या ये कि तू अगर हिम्मत है तो तू हम पर वो अजाब को लेकर आके दिखा। तो इस तरीके का रवैया हर कौम ने
اپنے رسولوں کے ساتھ کیا، بجائے اس کے کہ اپنے رسول کی بات کو مانتے، ان پر ایمان لے آتے۔ ان کے اکثر لوگوں نے یہی کہا کہ ہم تو اپنے برے کاموں سے نہیں ہٹنے والے ہیں، اور جو تم ہم کو دھمکاتے ہو، جو ڈراتے ہو، وہ اگر تم سچے ہو تو عذاب لا کر دکھاؤ۔ تو یہاں پر جو ان لوگوں نے جو کہا تھا نا، جب ہود علیہ السلام کہہ رہے ہیں کہ ایک اللہ کی عبادت کرو، تو آگے سے کیا کہہ رہے ہیں کہ کیا تم ہم کو ہمارے معبودوں سے دور کرنا چاہتے ہو؟ یہ روش اور یہ طریقہ ہمیشہ سے رہا ہے، ہر قوم نے یہی کچھ کہا، اور افسوس کی بات ہے آج مسلمانوں کے اندر بھی یہ گمراہی بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہے۔ اب مسلمان کرتے کیا ہیں؟ نادانی میں، غفلت میں، جہالت میں، اور دیکھا دیکھی اپنے معاشرے میں جو کچھ دیکھے ہوئے ہیں، کچھ بزرگان دین، اولیاء اللہ جو دنیا سے جا چکے ہیں، ان لوگوں نے ان کی خبروں کو جو سب پختہ بنا دیا، ان پر مزارات بنا دیا، پھر وہاں پر جا کر وہ سارے عبادت کی شکلیں کر رہے ہوتے ہیں جو کہ اللہ کے لیے خاص ہے۔ رکوع اللہ کے لیے خاص ہے، سجدہ اللہ کے لیے خاص ہے، طواف اللہ کے گھر کا خاص ہے، امیدیں لگانا، مدد مانگنا، خوف کھانا، یہ سب کچھ اللہ کی عبادت کی شکلیں ہیں جو صرف اللہ کے لیے کی جانی چاہیے۔ لیکن آج دیکھ لیں ملکوں میں، ہمارے ملکوں کے اندر کتنے سارے جاہل مسلمان ہیں، وہ شعوری طور پہ یا لاشعوری طور پہ، جانتے ہوئے نہ جانتے ہوئے، یا دیکھا دیکھی جو سو بزرگان دین، اولیاء اللہ کے خبروں کے پاس جاتے ہیں، وہاں پر طواف بھی کرتے ہیں، وہاں پر سجدے بھی کرتے ہیں، وہاں پر رکوع بھی کرتے ہیں، وہاں پہ نظر نیازیں بھی کی جا رہی ہے، بلکہ خبریں تو خبریں ہیں، وہاں تو کوئی تو بزرگ اور ولی ہے، لیکن افسوس، صد افسوس ہے کہ کوئی کسی جھنڈے کے سامنے جھک رہا ہے، کوئی کسی جھنڈے کو پھول پتی لگا رہا ہے، اس سے امیدیں لگا رہا ہے، کوئی کسی تعزیے کے پاس جھک رہا ہے، کوئی یہاں تک کہ کسی بلی کے خبر کے پاس جھک رہا ہے، کوئی کتے کے خبر کے پاس، کوئی گھوڑے کے خبر کے پاس۔ کن کن چیزوں کی عبادت کی جاتی ہے اللہ کو چھوڑ کر؟ تو اس زمانے میں بھی لوگ کرتے تھے، اور جب انہوں نے منع کیا تو کہا کہ کیا تم ہم کو ہمارے معبودان سے روکنے کے لیے آئے ہو؟ تو ایسا ہے تو ہم پر جو تم عذاب سے ڈراتے ہو اس کو لے آ کر دکھاؤ۔ خالہ، اس نے کہا انما العلم عند اللہ، اس کا علم تو در حقیقت میں اللہ کے پاس ہے، وَأُبَلِّغُكُمْ، اور میں تمہیں پہنچا دیتا ہوں، ما ارسلت بھی، جس کے ساتھ مجھے بھیجا گیا ہے، وَلَكِنِّي، اور لیکن میں، اراکم، تمہیں دیکھتا ہوں، قوم تجہلون، ایک جاہل قوم۔ دیکھیں سامنے سے جب قوم نے للکار دیا تو آگے کیا کہا رسول نے، ذرا غور کریں، انہوں نے کہا کہ اس کا علم تو اللہ کے پاس ہے، میں تو تمہیں پہنچا دیتا ہوں اس چیز کو جس کے ساتھ مجھے بھیجا گیا ہے، اور میں تمہیں ایک جاہل قوم دیکھتا ہوں۔ مطلب کیا ہے کہ تم جس طریقے سے مجھ کو کہہ رہے ہو کہ لے آ کر تو دکھاؤ اپنے اس وعدے کو اگر تم سچے ہو تو، اور اس طریقے سے قوم جو سو ٹانٹ کرتی تھی اور ان کو چیلنج کرتی تھی نبی اور رسول کو، اس کے باوجود بھی وہ نبی اور رسول جو ہوتے تھے ان کے پاس یہ طاقت نہیں تھی، ان کے پاس یہ استطاعت نہیں تھی۔ اچھا تم مجھ کو چیلنج کرتے ہو، یہ دیکھو میں اب تم پر عذاب لا کر دکھاتا ہوں، یہ دیکھو ایسا چٹکی بجایا اور عذاب کو لے کر آیا، یا ہاتھ کے اوپر کرا کچھ لا کے دکھا دیا، یا اس طریقے سے انہوں نے کچھ نہیں کیا، جیسے کہ آج جو سو ہمارے ملکوں میں شعبدہ باز جادوگر قسم کے لوگ کرتے ہیں، اور لوگ ان کو اولیاء اللہ کہتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ بھئی یہ تو بڑے ولی ہیں، ان کے پاس تو کرامت ہے۔ اللہ کے بندو، اگر ان کے پاس کرامت ہو سکتی تو جو اللہ کا رسول ہے، اللہ کا نبی ہے، جس کو اللہ نے بھیجا ہے قوم کے طرف دین کی تبلیغ کرنے کے لیے، اور آگے سے قوم للکار رہی ہے کہ اگر تم سچے ہو تو لے کر آ کے دکھاؤ عذاب کو، وہ یہ نہیں کہہ سک رہے ہیں، ان کے پاس اتنی ہمت یا طاقت نہیں ہے کہ عذاب کو لا سکے، بلکہ عاجزی اور ان کے ساری کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ اس کا علم تو اللہ کے پاس ہے، یعنی وہ عذاب آئے گا کہ بھی نہیں آئے گا، کب آئے گا، جلدی آئے گا یا دیر سے آئے گا، اس کا علم میرے پاس نہیں ہے، اس کا اختیار میرے پاس نہیں ہے، میرے کو جو حکم دے کر بھیجا گیا ہے، جو وحی میرے طرف کی جاتی ہے، اسی کو میں تمہارے طرف بیان کرتا ہوں، اور میں تو تمہیں ایک جاہل قوم سمجھتا ہوں۔ مطلب کیا ہے کہ میرے اختیار میں نہیں ہے عذاب کو لے آنا، تم کو سزا دینا، تم پر عذاب آ جائے اور تم کو ہلاک کر دیا جائے۔ اللہ نے مجھ کو کیونکہ وحی کیا ہے کہ لوگوں کو ڈراؤ کہ اگر وہ ایک اللہ کی عبادت کرتے رہے، نہ کرے، اور جو سو اوروں کی عبادت سے باز نہیں آئے، تو پھر اللہ کا عذاب آئے گا، ان کو تہس نہس کر دیا جائے گا، ان کو قیامت میں سزا دی جائے گی۔ یہ سب کچھ وحی کے طرف سے بیان کیا جاتا،
تو मैं उसको आगे पेश कर रहा हूँ। मेरे इख्तियार में कुछ नहीं है, बल्कि इख्तियार तो दूर, मुझ पर मेरे पास उसका इल्म भी नहीं है कि कब अजाब आएगा, आएगा नहीं आएगा। यही मामला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ भी था। जब मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहते कि ले आओ उस अजाब को जिससे तुम हमें डराते हो, अगर तुम सच्चे हो तो। सामने से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही कहते कि मेरे पास उसका ना इख्तियार है, ना मेरे पास उसका इल्म है। ये तो वही अल्लाह जानता है कि कब तुम पर अजाब ले आएगा, लाएगा कि भी नहीं लाएगा। और मैं तो खुद अपने बारे में नहीं जानता कि अल्लाह ताला मेरे साथ क्या मामला करेगा। कुरान में बार बार अल्लाह ताला गवाही दे रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़बान से कहलवा रहे हैं कि आप कह दीजिए कि कल क़यामत में अल्लाह ताला मेरे साथ क्या मामला करेगा मैं नहीं जानता, तुम्हारे साथ क्या मामला करेगा नहीं जानता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये इख्तियार नहीं है कि मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का टॉन्ट कर रहे हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को धमकियां दे रहे हैं, बोल रहे हैं कि ले आओ अजाब को अगर तुम सच्चे हो। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अजाब को लाने पर ना खादिर है, ना आपको पता है कि कब अजाब आएगा। उस आप तो सिर्फ वही बात बताते हैं जो अल्लाह ताला वही के जरिए से बताता है, तो उसके बावजूद भी ये हालत है। लेकिन आज हमारे मुल्कों के अंदर बात जरा गौर करें, कंपेयर करें और सोचें कि जब अंबिया और रसूल को जो सो मुस्तकबिल के बारे में इल्म नहीं है, गैब का इल्म नहीं है, उनके हाथ में जो सो अजाब को लाना या कब अजाब आएगा उसका इल्म नहीं है, तो आज ये बुजुर्गान दीन औलिया अल्लाह के बारे में, वो भी जो दुनिया से जा चुके हैं, जो वफात पा चुके हैं, सौों साल जिनके वफात के हो चुके हैं, उनके बारे में ये गुमान करना, ये समझना कि वो लोगों की रोजगार भी लगा सकते हैं, लोगों को मुसीबत में भी डाल सकते हैं, लोगों को मुसीबतों से निकाल सकते हैं, बीमारों को शिफा दे सकते हैं, हमारी पुकारों को सुन सकते हैं, उनके दरगाहों पर, उनके खबरों पर करामतें होती हैं, लोग ठीक हो जाते हैं, जिन्नात और वो जो सो शयातीन दूर हो जाते। और ये सारे के सारे शिरकी अकीदे हैं। वहां पर शैतान कारिंदा काम कर रहा होता है इंसानों के अकायद को खराब करने के लिए। जिन्नात जो है, जो शयातीन जो खास तौर पे इंसानों के ऊपर हावी होते हैं, और कोई इंसान उस ऐसे इंसान को वहां पर ले जाया जाता, तो यकीनन वो वहां से उनके ऊपर से निकल जाके उनको सुधार देते। क्यों? कि उस एक इंसान के सुधरने के बाद सौों लोग जब उनको देखेंगे तो वो यकीन कर लेंगे कि देखो भले ये दरगाह में बहुत बड़ी करामत है, ये वली जो है वो लोगों को शिफा देते हैं। तो एक इंसान जो बीमार था, जिसके ऊपर जिन हावी था, उसको अगर अगर वो जिन वहां से उसके पास से निकल जाता है, लेकिन सौों लोगों का अकीदा खराब कर दिया। और ये जो शयातीन जिन्नात कौन होते हैं? जो बुरे जिन्नात होते हैं, जिसको शयातीन कहा जाता, वो तो इब्लिस ने तो वादा करके रखा था अल्लाह से कि या अल्लाह मैं तेरे आदम की औलाद को जो समय आगे से पीछे से ऊपर से नीचे से बहकाऊंगा, और तू देखेगा कि उनमें से अक्सर लोग नाफरमान होंगे, तेरे नाशुक्रे होंगे। तो ये शैतानी चाल होती है। वरना तो जो अगर वो यकीनन सबसे पहले तो कुछ पता नहीं उस खबर के अंदर कौन है, कोई है भी कि नहीं है पता नहीं है, और बिलफर्ज मान भी लिया जाए कि यकीनन उसके अंदर कोई वली सिफत, कोई बुजुर्ग इंसान है, तो वो तो अल्लाह के पास जा चुका है। उसके बारे में खुद अल्लाह ताला ने कुरान में कहा, जिनको तुम पुकारते हो अल्लाह के अलावा, उनका हाल तो ये है कि वो खबरों में मदफून है, उनको कुछ पता नहीं है कि कब दोबारा उठाए जाएंगे। उनको जो सो इसका कोई पता नहीं है कि कौन उनके खबर पर आ रहा है, कौन उनसे मांग रहा है, कौन उनसे कुछ मांग रहा है। तो ये सब कुछ किसी को कुछ पता नहीं है। लेकिन ये जहालत में, नादानी में लोग करते हैं। और अगर उसी हालत में तौबा करे बगैर दुनिया से चले गए, तो अल्लाह ने कुरान में वाज़ेह तौर पर, दो टोक तौर पर फैसला कर दिया कि ऐसे लोगों के लिए जहन्नम है उनका ठिकाना, और उन पर जन्नत को हराम कर दिया अल्लाह ने। अल्लाह हम तमाम को तौबा की तौफीक अता फरमाए। फलम्मा राहु, फिर जब उन्होंने देखा उसको, आरिजन मुस्तकबिला, एक बादल को, एक अबर को आते हुए सामने से, वादियातिहिम, अपने वादियों में, अपने मैदानों में, हालू, उन्होंने कहा, हाजा आरिजुन, ये एक बादल है, एक अबर है, मुमतिरुना, जो कि हमें, हमारे ऊपर बारिश को बरसाएगा। बल नहीं, बल्कि वो तो हुआ माँ मस्तजल तुम भी, ये तो वो है जिसकी तुम जल्दी मचा रहे थे। रीहों रीहुन फीहा, उस एक हवा है उसके अंदर, अजाबुन अलीम, दर्दनाक अजाब। अच्छा, हुआ क्या? जब उनके कौम ने जो सो कहा कि अगर तुम सच्चे हो तो अपना अजाब को ले उस वादे को लेकर आके दिखाओ जिससे तुम हमको डराते हो, तो सामने से हूद अलैहिस्सलाम ने कह दिया
کہ اس کا علم تو اللہ کے پاس ہے، اور میں تو صرف جس کا جو مجھے حکم دیا جاتا میں اس سے تمہیں ڈراتا ہوں، اور میں تو تمہیں ایک جاہل قوم سمجھتا ہوں۔ اس کے بعد بہرحال کچھ وقت گزرا، کچھ عرصہ گزرا، بالآخر اللہ کے طرف سے عذاب کا فیصلہ ہو چکا۔ اور جب عذاب آنے لگا، کیسے آ رہا تھا عذاب؟ بادل کی شکل میں آ رہا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ جب وہ قوم کی لوگوں نے دیکھا کہ اپنے طرف ایک بادل چلا آ رہا ہے، اوپر سے ہواؤں میں، آسمانوں میں ایک بادل آ رہا ہے ان کے میدانوں کے طرف، یعنی وادی کہتے ہیں کھلے میدانوں کو، تو ان میدانوں کی طرف جب انہوں نے دیکھا کہ ایک آسمانوں میں سے ایک بادل چلا آ رہا ہے، تو وہ خوش ہونے لگے اور کہنے لگے کہ یہ تو ہم پر بارش کو برسائے گا۔ اس وقت میں ہود علیہ السلام نے کہا نہیں، بلکہ یہ تو وہی ہے جس چیز کی تم جلدی مچا رہے تھے، اس کے اندر ہوا ہے، اس میں آندھی ہے اور عذاب ہے، دردناک عذاب۔ یعنی جیسے کہ روایتوں میں کہا جاتا ہے اس قوم کے اندر بہت عرصے سے بارش بھی نہیں ہوئی تھی، قحط سالی کا معاملہ تھا، اور جب بادل کو آتا ہوا دیکھا تو قوم جو سو بجائے اس کے کہ ڈر جائے، وہ خوش ہونے لگی اور وہ سمجھنے لگی کہ یہ بارش کا بادل آ رہا ہے اور اس میں بارش ہوگی۔ لیکن ہود علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ تو اللہ کا عذاب ہے جو آ رہا ہے، اور اپنی قوم کو ڈرایا اور کہا کہ اس کے اندر تو آندھی ہے اور اس کے اندر تو دردناک عذاب ہے۔ تدمر کل شیء، وہ ہلاک کر دے گی ہر شے کو، بامر ربھا، اپنے رب کے حکم سے، فاصبحوا، پس وہ وہ ہو جائیں گے، لا یرا، نہیں دیکھا جاتا سوائے، الا سوائے، مساکینہم، ان کے گھروں کو، کذالک نجزی، اسی طریقے سے بدلہ دیا جاتا ہے، القوم المجرمین، مجرم قوم کو، یعنی اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ بدلہ دیتا ہے مجرم قوم کو۔ تو پتا کیا چلا، جب وہ بادل آ رہا تھا تو قوم تو خوش ہو رہی تھی کہ اس کے ذریعے سے بارش برسے گی، لیکن ہود علیہ السلام نے کہہ دیا کہ نہیں، یہ تو ڈرنے کی چیز ہے، اور اس میں تو جو سو آندھی ہے اور عذاب ہے۔ تو اس کے بعد کہا جا رہا ہے کہ وہ ہر شے کو تہس نہس کر دے گی اپنے رب کے حکم سے، اور وہ سوائے یہ کہ ان کے گھر دکھائی دے، کچھ نہیں دکھائی دے گا، یعنی جو گھروں کے اندر، جو بستیوں میں جو لوگ رہتے تھے، وہ سب کچھ ہلاک ہو جائیں گے، تباہ و برباد ہو جائیں گے، سوائے ان کے بستیوں کے، گھروں کے باقی رکھ دیا جائے گا۔ اسی طریقے سے ہم بدلا دیا کرتے ہیں مجرم قوم کو۔ تو پتا کیا چلا، قوم ہود علیہ السلام کی قوم، جو قوم عاد تھی، اس کو جب اللہ تعالیٰ نے ہلاک کرنے کا ارادہ کیا تو ان کے طرف ایک بادل آیا، اور اس بادل کے اندر تیز آندھی تھی، اور اس کے ذریعے سے ان کو ہلاک کر دیا گیا۔ تو اسی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو سو حدیثوں میں جیسے آتا ہے کہ اکثر جب بارش کے موسم میں اور بادل اور ابر آتے ہیں تو لوگ تو دیکھ کر خوش ہو جاتے ہیں، خاص طور پہ کاشتکار، کسان وغیرہ جو ہوتے ہیں، وہ تو خوشی منانے لگتے ہیں کہ چلو بولے ابھی تو بارش آنے کا آثار ہو رہے ہیں، اور بارش آئے گی تو موسم اچھا ہوگا اور پھر خوشگوار ہو کر کھیتی وغیرہ ہوگی۔ لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم بادلوں کو آتا ہوا دیکھتے، آپ کے چہرے پہ جو سو گھبراہٹ اور تاریکی اور پریشانی لاحق ہو جاتی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے پوچھ لیا کہ کیا بات ہے یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، لوگ تو خوش ہوتے ہیں بادلوں کو دیکھ کر اور آپ پریشان ہو جاتے ہیں، آپ غمگین ہو جاتے ہیں۔ تو کہا کہ عائشہ، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے پہلی ایک قوم کو ہلاک کیا اسی بادل کی وجہ سے، اور ہم کو کیا گارنٹی ہے یہ جو بادلیں آ رہی ہیں اس کے اندر عذاب نہیں ہے، اللہ کی طرف سے کوئی مصیبت اور پریشانی نہیں ہے، کیا اس کی کوئی گارنٹی ہے؟ اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر جب بادلوں کو دیکھتے تو اس میں اس کے لیے دعائیں بھی آپ پڑھتے تھے کہ یا اللہ، اس کے اندر جو کچھ خیر و برکت ہے، جس خیر و بھلائی کے طرف اس کو بھیجا گیا ہے اس سے ہم مستفید ہوں، اور اس کے اندر جو شر ہے اور جس شر کے طرف اس کو بھیجا گیا ہے اس سے ہمیں محفوظ رکھ۔ تو پتا کیا چلا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کے عذاب سے ڈرتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ پہلی قوم عاد کے اوپر جس طریقے سے عذاب آیا تھا بادلوں کے ذریعے سے، کہیں ایسا نہ ہو کہ میری قوم کے اندر بھی لوگ ایمان نہیں لے آ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ کہیں عذاب کو اس بادل کے ذریعے سے عذاب نہ بھیج رہا ہو۔ تو بہرحال اس قوم کو جب اللہ کی طرف سے عذاب آیا تو بادل کی شکل میں آیا اور اس نے تہس نہس کر دیا۔ وَلَقَدْ مَكَّنَّاهُمْ، اور تحقیق ہم نے انہیں مقام عطا فرمایا، مضبوطی عطا فرمایا، فیما ان مکننا فیہ، جس میں ہم نے اور یا جتنا ہم نے تمہیں مقام اور طاقت اور مرتبہ نہیں عطا کیا تھا، وجعلنا لہم، اور ہم نے بنا دیا ان کے لیے، سمعا و ابصارا و افئدۃ، ان کے لیے ان کے کان اور ان کے آنکھ اور ان کے دل۔
फमा अगना अनहुम, पस ना काम आया उनसे, समउहुम उनके कान, वला अबसारुहुम और ना ही उनके आँख, वला अफिदतुहुम और ना ही उनके दिल, मिन शैइन कुछ भी, इस कानो यजहदूना जबकि वो इनकार करते थे भी आयातिल्लाही अल्लाह की आयतों का, वह हाक़ा बिहिम और घेर लिया उन्हें, मा कानो बिही यस्तहज़िऊन जिसका वो मजाक उड़ाया करते थे। तो अब यहाँ पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हमने उन्हें ताकत और मर्तबा और वो बुलंदी अता फरमाई थी जितनी हमने तुम्हें नहीं अता फरमाई। किसको मुखातिब है? ये मुशरिकीन मक्का को मुखातिब होकर अल्लाह ताला कह रहे हैं, ए मुशरिकीन मक्का, ए कुफार मक्का, जो कौम आद के ऊपर जो हमने हलाक किया उनको, जिनको उनके ऊपर अपना अजाब को भेजा, उनको तो हमने बहुत ज़्यादा ताकत और क़ुव्वत अता की थी जितनी ताकत और क़ुव्वत हमने तुम्हें नहीं अता की। और हमने उन्हें कान भी दिए थे, आँख भी दिए थे और दिल भी दिए थे, लेकिन वो उन्हें कुछ काम नहीं आए। उनके कान और उनके आँख और उनके दिल उनके कुछ काम नहीं आए। और ये कि वो एक जाहिल कौम थी और जब उन्होंने इनकार किया अल्लाह की आयतों का और उनको आ घेरा उस चीज़ ने जिसका वो मजाक किया करते थे। यानी पहले जो कौम आद को जो अल्लाह अल्लाह ने हलाक किया, अब जो सो मुशरिकीन मक्का को मुखातिब होकर कहना चाहते हैं, ए मुशरिकीन मक्का, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तुम्हारे सामने दीन को पेश कर रहे हैं, कुरान को पेश कर रहे हैं, तो तुम उसको इनकार करते हो जैसे कि पहली कौमों ने इनकार किया। तो याद रखो कि हमने कौम आद को जिस तरीके से हलाक कर दिया, हालांकि वो बहुत ज़्यादा ताकतवर थे तुमसे, उसके बावजूद भी हमने उनको हलाक कर दिया। और हमने उन्हें कान, आँख और दिल दिया। मतलब क्या है कि कान दिया, उससे हक़ को सुन सकते, कुरान को सुन सकते, अल्लाह के कलाम को सुन सकते। आँख दिया तो उससे हक़ को देखें और हक़ को कबूल करें। उसी तरीके से दिल दिया ताकि दिल से समझें और अच्छे बुरे की तमीज़ कर सके। इसके बावजूद भी उन्होंने उससे फ़ायदा नहीं उठाया। आखिरकार उनको वो अज़ाब आकर घेर लिया जिसका वो मजाक किया करते थे। तो अब मुशरिकीन मक्का को डराना मकसद ये है कि जैसे हमने पहले कौम आद को हलाक कर दिया, उनको बर्बाद कर दिया, जो कि तुमसे कहीं ज़्यादा ताकतवर थे और उनके अंदर बहुत ज़्यादा क़ुव्वतें थी, उसके बावजूद भी हमने उन्हें हलाक किया। लेकिन अब तुम भी अगर वही काम करते हो, तुम भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान नहीं ले आते, तो तुम्हें भी हलाक किया जा सकता है, तुम पर भी अल्लाह का अज़ाब आ सकता है। तो इस तरीके से अल्लाह ताला कौम मुशरिकीन मक्का, कुफार मक्का को डरा रहे हैं पहले वाक़यात को बयान करके। वक्त क्योंकि अभी मेरे नमाज का वक्त हो रहा है, तो आजकल हम कुछ दिन तक एटलीस्ट थोड़ा सा क्लास को कम करेंगे और जब वक्त पूरा होगा तो इंशाल्लाह पूरी कंप्लीट करते रहेंगे। यहीं पर रुकते हैं। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।